से अस्सलाम वालेकुम। प्यारे भाई और बहन, आप लोगों को याद होगा कि गए सो वक्त हम सलातीन की पहली किताब बाब 21 और उसकी आयत 8 से गौर करना शुरू करे थे, और हम बाब 21 को ख़त्म करके बाब 22 उठाए थे और बाब 22 भी ख़त्म करे थे। हम बाब 22 में देखे थे कि अखयाब की मौत हो जाती है जब उन्होंने अपने झूठे नबियों के बातों पे अमल करके जंग के मैदान में निकलते हैं, तो उन्होंने जंग में ख़त्म हो जाते हैं। सलातीन की पहली किताब बाब 22 और उसकी आयत 51 बताती है कि अखयाब के बेटे अखजिया जो हैं सल्तनत को अपने हाथों में लेते हैं, यानी कि अपने बाप की जगह उन्होंने तख्त पे बैठते हैं। अब हम सलातीन की दूसरी किताब बाब 1 और उसकी आयत 1 और 2 पढ़ेंगे। लिखा हुआ है, और अखयाब के मरने के बाद मुआब इसराइल से बागी हो गया, और अखजिया उस झील मिलीदार खिड़की में से जो समरिया में उसके बालाखाने में थी गिर पड़ा और बीमार हो गया। सो उसने खासिदों को भेजा और उनसे ये कहा कि जाकर अखरुन के देवता बलजबूब से पूछो कि मुझे इस बीमारी से शिफा हो जाएगी या नहीं। प्यारे भाई बहन, मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि अखजिया नशे में थे इसलिए गिर गए। ये बात सही नहीं है, बल्कि एक अंदाज़ा है। मैं एक अंदाजे से बोल रहा हूँ। अब सवाल ये पैदा होता है कि जब अखजिया बीमार पड़ गए तो अपने बीमारी के बारे में दरियाफ्त करने के लिए कि उन्होंने ये बीमारी से शफा पाएंगे या नहीं, अपने खासिदों को किसके पास भेजे? मेरे भाई, अपने खासिदों को उन्होंने गैर खुदाओं के पास भेजे जो कि खुदा नहीं होते। अब सवाल ये पैदा होता है कि अखजिया के ज़िंदगी पे किसका जोर था जो उन्होंने बलजबूब के तरफ रुजू हुए? मेरे दोस्त, उनके ज़िंदगी पे उनकी माँ इजबल का जोर था। अखजिया अपनी माँ की परवरिश में बड़े हुए, इसलिए उनकी दिलचस्पी जिंदा और सच्चे खुदा पे नहीं थी। आयत 3 और 4 पढ़ेंगे। लेकिन खुदावन के फरिश्ते ने एलिया तिजबी से कहा, उठ और शाही समरिया के खासिदों से मिलने को जा और उनसे कहे, क्या इसराइल में खुदा नहीं जो तुम अखरून के देवता बालजबूब से पूछने चले हो? इसलिए अब खुदावन यूं फरमाता है कि तू उस पलंग पर से जिस पर तू चढ़ा है उतरने ना पाएगा, बल्कि तू जरूर ही मरेगा। सो एलिया रवाना हुआ। प्यारे भाई बहन, एलिया की ये एक आखिरी खिदमत गुजारी थी। उन्होंने अखजिया के नौकरों से मिलने निकले और ये बात उनके सामने रखे। खुदा की तरफ से जो बात थी वो ये थी कि क्या इसराइल में खुदा नहीं जो तुम आखरून के देवता बालजबूब से पूछने चले हो? उसके बाद उन्होंने अखजिया के बारे में ये बताते हैं कि उन्होंने अपने बिस्तर पे से उठने वाले नहीं हैं, उन्होंने मर जाएंगे। ये एक दिल को हिलाने वाली खबर थी, है ना? तो अखजिया के खासिद अखजिया के पास आए और वो सारे बातें बताए जो एलिया नबी उन लोगों को बोले थे। आयत 7 और 8 पढ़ेंगे। उसने उनसे कहा कि उस शख्स की कैसी शक्ल थी जो तुमसे मिलने को आया और तुमसे ये बातें कहीं? उन्होंने उसे जवाब दिया कि वो बहुत बालों वाला आदमी था और चमड़े का कमरबंद अपनी कमर पर कसे हुए था। तब उसने कहा कि ये तो एलिया तिशबी है। तो बादशाह जानना चाहते थे कि आखिर वो कौन इंसान है जो उनके खासिदों को ये बोला कि उन्होंने मर जाएंगे। आयत 9 और 10 में लिखा हुआ है, तब बादशाह ने 50 सिपाहियों के एक सरदार को उसके 50 सिपाहियों समेत उसके पास भेजा। सो वो उसके पास गया और देखा कि वो एक टीले की चोटी पर बैठा है। उसने उससे कहा, ए मर्द खुदा, बादशाह ने कहा है तू उतरा। एलिया ने उस 50 के सरदार को जवाब दिया,
اگر میں مرد خدا ہوں تو آگ آسمان سے نازل ہو اور تجھے تیرے 50 سمیت بھسم کر دے۔ پس آگ آسمان سے نازل ہوئی اور اسے اس کے 50 سمیت بھسم کر دیا۔ پیارے بھائی اور بہن، آپ یہ ضرور یاد رکھنا کہ اخزیہ بادشاہ ایزبل کے بیٹے تھے، وہ عورت کے جو ایلیا کی جان لینے میں تلی ہوئی تھی۔ اس وقت بھی ایلیا کی جان کی قیمت لگائی گئی تھی۔ ایلیا ایک ایسے آدمی تھے جو سمجھوتا نہیں کرتے تھے، انہوں خدا کے کلام کے مطابق چلنے والے انسان تھے۔ تو یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ آسمان سے آگ آئی اور یہ سردار کو اور اس کے 50 سپاہیوں کو ختم کر دی۔ بادشاہ اور ایک سردار کو اس کے 50 سپاہیوں کے ساتھ ایلیا کے پاس بھیجتا ہے، اور یہ سردار بھی ایلیا کو پہاڑ سے نیچے آنے کا حکم کرتا ہے، مگر ایلیا تو پہاڑ سے نیچے نہیں آئے۔ نیچے آنے والی جو تھی وہ آگ تھی، اور یہ آگ بھی یہ سردار کو اور اس کے 50 سپاہیوں کو ختم کر دی۔ آیت 13 پڑھیں گے۔ پھر اس نے تیسرے 50 سپاہیوں کے سردار کو اس کے 50 سپاہیوں سمیت بھیجا، اور 50 سپاہیوں کا یہ تیسرا سردار اوپر چڑھ کر ایلیا کے آگے گھٹنوں کے بل گرا اور اس کی منت کر کے اس سے کہنے لگا، اے مرد خدا، میری جان اور ان 50 کی جانیں جو تیرے خادم ہیں تیری نگاہ میں گران بہا ہوں۔ تو پیارے بھائی بہن، یہ آدمی رحم مانگتا ہے اور خدا اپنے رحمت کا ہاتھ اس کی طرف بڑھاتا ہے۔ آیت 15 اور 16 میں لکھا ہوا ہے، تب خداوند کے فرشتے نے ایلیا سے کہا، اس کے ساتھ نیچے جا، اس سے نہ ڈر۔ تب وہ اٹھ کر اس کے ساتھ بادشاہ کے پاس نیچے گیا اور اس سے کہا، خداوند یوں فرماتا ہے کہ تو نے جو اخرون کے دیوتا بال-زبوب سے پوچھنے کو لوگ بھیجے ہیں، تو کیا اس لیے کہ اسرائیل میں کوئی خدا نہیں ہے جس کی مرضی کو تو دریافت کر سکے؟ اس لیے تو اس پلنگ پر سے جس پر تو چڑھا ہے اترنے نہ پائے گا، بلکہ ضرور ہی مرے گا۔ تو یہاں اگر ہم دیکھیں گے تو ایلیا نبی بہت ہی دلیری کے ساتھ خدا کا کلام اخزیہ کے سامنے رکھتے ہیں۔ آیت 17 اور 18 میں لکھا ہوا ہے، جو کہ یہ باب کی آخری آیتیں ہیں، سو وہ خداوند کے کلام کے مطابق جو ایلیا نے کہا تھا مر گیا، اور چونکہ اس کا کوئی بیٹا نہ تھا، اس لیے شاہ یہودا یہورام بن یہوشافط کے دوسرے سال سے یہورام اس کی جگہ سلطنت کرنے لگا۔ اور اخزیہ کے اور کام جو اس نے کیے، سو کیا وہ اسرائیل کے بادشاہوں کی تاریخ کی کتاب میں قلم بند نہیں؟ تو پیارے بھائی اور بہن، یہاں ختم ہوتی ہے عمری اور اخیاب کی لکیر۔ اب ہم باب 2 پہ آئیں گے۔ ہم پڑھیں گے آیت 1 سے 2 بلکہ 4 تک۔ اور جب خداوند ایلیا کو بغولے میں آسمان پر اٹھا لینے کو تھا، تو ایسا ہوا کہ ایلیا الیشا کو ساتھ لے کر جلجال سے چلا، اور ایلیا نے الیشا سے کہا، تو ذرا یہیں ٹھہر جا، اس لیے کہ خداوند نے مجھے بیتل کو بھیجا ہے۔ الیشا نے کہا، خداوند کی حیات کی قسم اور تیری جان کی سوگند، میں تجھے نہیں چھوڑوں گا۔ سو وہ بیتل کو چلے گئے، اور انبیاء زادے جو بیتل میں تھے الیشا کے پاس آ کر اس سے کہنے لگے، کیا تجھے معلوم ہے کہ خداوند آج تیرے سر پر سے تیرے آقا کو اٹھا لے گا؟ اس نے کہا، ہاں میں جانتا ہوں۔ تم چپ رہو۔ اور ایلیا نے اس سے کہا، الیشا تو ذرا یہیں ٹھہر جا، کیونکہ خداوند نے مجھے یریحو کو بھیجا ہے۔ اس نے کہا،
खुदावंद की हयात की कसम और तेरी जान की सौगंध, मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा। सो वो यरीहो में आए। प्यारे भाई और बहन, यहाँ एलिया अपनी पूरी कोशिश कर रहे हैं कि इलीशा उनके साथ नहीं चलना बल्कि रुक जाना। मगर अब सवाल ये पैदा होता है कि इलीशा जो हैं कई को एलिया को छोड़ना नहीं चाहते थे। इलीशा एलिया को इसलिए छोड़ना नहीं चाहते थे, कई को बोले तो इलीशा को मालूम था कि एलिया को खुदा ये जमीन पे से उठा देने वाला है। इलीशा चाहते थे कि जब खुदा एलिया को उठा लेता है तो उस वक्त उन्होंने एलिया के साथ रहना। आयत 5 में लिखा हुआ है, और अंबियाजादे जो यरीहो में थे इलीशा के पास आकर उससे कहने लगे, क्या तुझे मालूम है कि खुदावन आज तेरे आका को तेरे सिर पर से उठा लेगा? उसने कहा, हाँ, मैं जानता हूं। तुम चुप रहो। प्यारे दोस्त, बड़ी दिलचस्पी की बात यह है कि लोग उस वक्त और आज भी जानकारी के लिए हमा किस्म के लोगों की तरफ और हमा किस्म के जगहों की तरफ पलटते थे और पलटते हैं। लोग जो हैं हर जगह पलट रहे हैं, मगर खुदा की तरफ नहीं पलट रहे हैं। मेरे भाई, लोग आपको कुछ भी नहीं बता सकते, याद रखो, बल्कि सिर्फ खुदा आपको हर चीज़ बता सकता है। तो ये जो नबियाँ थे उनके पास ये खबर थी कि एलिया ये दुनिया से चले जाने वाले हैं, मगर ये नबियाँ इलीशा को बोलने से पहले इलीशा ये बात जानते थे। ये नबियाँ उनको कुछ नई बात नहीं बोल रहे थे। अब हम देखेंगे कि आगे क्या होता है। हम पढ़ेंगे आयत 6 से 8। यहाँ लिखा हुआ है, और एलिया ने उससे कहा, तू जरा यहीं ठहर जा, क्योंकि खुदावन ने मुझको यरदन को भेजा है। उसने कहा, खुदावन की हयात की कसम और तेरी जान की सौगंध, मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा। सो वो दोनों आगे चले, और अंबियाजादों में से 50 आदमी जाकर उनके मुकाबल दूर खड़े हो गए, और वो दोनों यरदन के किनारे खड़े हुए। और एलिया ने अपनी चादर को लिया और उसे लपेटकर पानी पर मारा, और पानी 2 हिस्से होकर इधर उधर हो गया, और वो दोनों खुश्क जमीन पर होकर पार गए। प्यारे भाई और बहन, कम से कम 500 बरस पहले खुदा जो है यीशु के लिए और इसराइली के लिए यरदन नदी को 2 हिस्सों में करा, और ये मौजूदा फिर से एलिया और इलीशा के आंखों के सामने करा। आयत 9 और 10 में लिखा हुआ है, और जब वो पार हो गए तो एलिया ने इलीशा से कहा कि इससे बेशतर कि मैं तुझसे ले लिया जाऊं, बता कि मैं तेरे लिए क्या करूं। इलीशा ने कहा, मैं तेरी मिन्नत करता हूं कि तेरी रूह का दूना हिस्सा मुझ पर हो। उसने कहा, तूने मुश्किल सवाल किया, तो भी अगर तू मुझे अपने से जुदा होते देखे तो तेरे लिए ऐसा ही होगा, और अगर नहीं तो ऐसा ना होगा। प्यारे भाई बहन, या आप देख सकते कि इलीशा की ख्वाहिश दुनियादारी के चीज़ों में नहीं थी, बल्कि इलीशा की ख्वाहिश खुदा में थी। उन्होंने खुदा की रूह की ताकत मांग रहे थे। मेरे भाई, क्या हम खुदा से उसकी रूह मांगे हैं क्या कि खुदावन तू मेरे पे अपनी दुगनी रूह उंडेल? क्या हम ये खुदा से मांगे हैं क्या? सोचो। आयत 11 में लिखा हुआ है, और वो आगे चलते और बातें करते जाते थे कि देखो, एक आतशी रथ और आतशी घोड़ों ने उन दोनों को जुदा कर दिया, और एलिया बगोले में आसमान पर चला गया। तो प्यारे भाई और बहन, अब आप सोच सकते कि वो कैसा नज़ारा था होगा। एलिशा अपनी आंखों से एलिया को आसमान में जाते हुए देखे।
اب ہم کلام کے وہ حصے پہ آئیں گے جہاں الیشا کو خدا کے طرف سے دگنی روح ملتی ہے۔ ہم پڑھیں گے آیت 12 سے 14 تک۔ الیشا یہ دیکھ کر چلایا، اے میرے باپ اسرائیل کے رتھ اور اس کے سوار، اور اس نے اسے پھر نہ دیکھا۔ سو اس نے اپنے کپڑوں کو پکڑ کر پھاڑ ڈالا اور 2 حصے کر دیا، اور اس نے ایلیا کی چادر کو بھی جو اس پر سے گر پڑی تھی اٹھا لیا، اور الٹا پھرا اور یردن کے کنارے کھڑا ہوا، اور اس نے ایلیا کی چادر کو جو اس پر سے گر پڑی تھی لے کر پانی پر مارا، اور کہا کہ خداوند ایلیا کا خدا کہاں ہے؟ اور جب اس نے بھی پانی پر مارا تو وہ ادھر ادھر 2 حصے ہو گیا اور الیشا پار ہوا۔ تو پیارے بھائی اور بہن، یہاں اگر ہم دیکھیں گے تو الیشا ایلیا کی جگہ لیتے ہیں اور انہوں اپنا ایمان ظاہر کرتے ہیں۔ الیشا جو ہیں ایلیا کی چادر لے کے پانی پہ مارتے ہیں جیسا ایلیا مارے تھے۔ ہم کو معلوم ہونا چاہیے کہ قدرت نہ تو وہ چادر میں ہے نہ تو ایلیا میں، قدرت جو ہے خدا میں ہے، اور یہ بات الیشا جانتے تھے۔ الیشا کے پاس وہ ایمان تھا جو ایلیا کے پاس تھا، یعنی کہ ایلیا کے خدا میں ان کا ایمان تھا۔ انہوں یہ سوال کرتے ہیں، خداوند ایلیا کا خدا کہاں ہے؟ آج بھی یہ سوال بہت ہی خاص ہے۔ آدمیوں کو یا عورتوں کو دیکھنے کے بجائے یا پھر طور طریقوں کو دیکھنے کے بجائے خدا کو دیکھو، یعنی کہ اسرائیل کے خدا کو دیکھو۔ یہ خدا زندہ اور سچا خدا ہے۔ یہ خدا یسوع مسیح کا باپ اور خدا ہے۔ میرے دوست، آپ یہ خدا کو دیکھو۔ الیشا جو ہیں ایلیا کے چادر کو لیے پانی پہ مارے اور پانی 2 حصوں میں ہوگا۔ الیشا یردن ندی کو خشکی میں پار کرے، یعنی کہ اس طرف سے اس طرف چلے گئے، اپنی زندگی کو ایک نئے طریقے سے لے کے آگے بڑھنے کے لیے۔ یعنی کہ الیشا کی زندگی خدا میں ایک نئے طریقے سے شروع ہوتی ہے۔ اب ہم آیت 15 اور 16 پڑھیں گے۔ جب ان انبیاء زادوں نے جو یریو میں اس کے مقابل تھے اسے دیکھا تو وہ کہنے لگے، ایلیا کی روح الیشا پر ٹھہری ہوئی ہے، اور وہ اس کے استقبال کو آئے اور اس کے آگے زمین تک جھک کر اسے سجدہ کیا، اور انہوں نے اس سے کہا، اب دیکھ، تیرے خادموں کے ساتھ 50 زوراور جوان ہیں، ذرا ان کو جانے دے کہ وہ تیرے آقا کو ڈھونڈے، کہیں ایسا نہ ہو کہ خداوند کی روح نے اسے اٹھا کر کسی پہاڑ پر یا کسی وادی میں ڈال دیا ہو۔ اس نے کہا، مت بھیجو۔ تو یہ جو انبیاء زادے تھے الیشا کو ایلیا کے چادر لے کے پانی پہ مارتے ہوئے دیکھے اور یردن کے اس پار آتے ہوئے دیکھے۔ یہ انبیاء زادوں کے دل میں اس بات کا شک پیدا ہو گیا تھا کہ کیا واقعی میں خدا ایلیا کو اٹھا لیا ہے کیا؟ ان لوگوں کے دل میں یہ بات پیدا ہوئی کہ خدا شاید ایلیا کو کسی جگہ پہ رکھ دیا ہوں گا اور ان لوگ ان کو ڈھونڈ کے نکال سکتے ہیں۔ تو آپ سوچ سکتے کہ ان کے کیسے خیال تھے خدا کے بارے میں۔ آیت 17 اور 18 پڑھیں گے۔ اور جب انہوں نے اس سے بہت ضد کی، یہاں تک کہ وہ شرما بھی گیا، تو اس نے کہا، بھیج دو۔ اس لیے انہوں نے 50 آدمیوں کو بھیجا، اور انہوں نے 3 دن تک ڈھونڈا پر اسے نہ پایا، اور وہ ہنوز یریو میں ٹھہرا ہوا تھا۔ جب وہ اس کے پاس لوٹے تب اس نے ان سے کہا، کیا میں نے تم سے نہ کہا تھا کہ نہ جاؤ؟ تو پیارے بھائی اور بہن، ایلیا جا چکے تھے اور ان کو ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں تھی۔ یہاں الیشا بولتے ہیں، کیا میں نے تم سے نہ کہا تھا کہ نہ جاؤ؟ اس کے بعد ایسا ہوا کہ یریو شہر کے لوگ
इलीशा के पास एक मुसीबत ले के आए। आयत 19 से 22 पढ़ेंगे। फिर उस शहर के लोगों ने इलीशा से कहा, जरा देख, ये शहर क्या अच्छे मौका पर है, जैसा हमारा खुदावन खुद देखता है, लेकिन पानी खराब और जमीन बंजर है। उसने कहा, मुझे एक नया प्याला ला दो और उसमें नमक डाल दो। वो उससे उसके पास ले आए और वो निकलकर पानी के चश्मे पर गया और वो नमक उसमें डालकर कहा, खुदावन यूं फरमाता है कि मैंने इस पानी को ठीक कर दिया है, अब आगे को इससे मौत या बंजरपन ना होगा। सो इलीशा के कलाम के मुताबिक जो उसने फरमाया वो पानी आज तक ठीक है। तो प्यारे भाई बहन, इलीशा का ये दूसरा मौजूजा था। पहला मौजूजा ये था कि जब उन्होंने एलिया की चादर को लेके पानी पे मारे तो यरदन का पानी दो हिस्सों में हो गया। इलीशा ये मौजूजे क्यों कर सके? उसकी वजह यह है कि उन्होंने अपनी जिंदगी पूरी तरीके से खुदा के हवाले कर दिए। उनके ख्याल सिर्फ खुदा में थे और उन्होंने खुदा की इबादत करते थे। उनको दुनियावी चीज़ों से लगाव नहीं था। खुदा इलीशा का इस्तेमाल करा क्योंकि उन्होंने अपने आप को पूरी तरह से खुदा के हवाले करे। मेरे भाई, अगर आप भी अपने आप को पूरी तरह से खुदा के हवाले करेंगे तो खुदा आपका भी इस्तेमाल करेगा। तो प्यारे भाई और बहन, क्या आप अपने आप को पूरी तरह से खुदा के हवाले करना चाहेंगे क्या? आमीन।